अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, डॉक्टर ताहिर प्रोग्राम हालात हाजरा में आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। काबीना के हलफ उठाने के साथ ही नई हुकूमत का एक और मरहला मुकम्मल हो गया। अब इस नई हुकूमत को बहुत से टारगेट्स और बहुत से चैलेंजेस का सामना है और इस हुकूमत को अब अपनी कारकर्दगी दिखाना होगी। सबसे बड़ा जो इस नई हुकूमत का जो चैलेंज है वो ये है कि आपस में इत्तेहाद कायम रखना, क्योंकि ये हुकूमत एक कोalition गवर्नमेंट है जिसके अंदर 13 मुख्तलिफ सियासी जमातें जो हैं इस हुकूमत का हिस्सा हैं और जिनके मुख्तलिफ नज़रियात हैं, मुख्तलिफ सोच है और मुख्तलिफ ख्यालात हैं। तो इसलिए सबसे बड़ा चैलेंज जो होगा इस नई हुकूमत के लिए इस कोalition को कायम रखना होगा। और दूसरा बड़ा जो चैलेंज इस हुकूमत के लिए वो है कि पॉलिटिकल स्टेबिलिटी, सियासी इस्तेहकाम। तो अगेन ये एक बहुत बड़ा चैलेंज होगा, क्योंकि जब तक पाकिस्तान के अंदर इंस्टेबिलिटी रहेगी, पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी रहेगी, पॉलिटिकल टर्मोइल रहेगा, तो मुल्क के अंदर इकॉनमी बेहतर नहीं हो सकती, मुल्क तरक्की नहीं कर सकता। और इसके अलावा जो अगला चैलेंज इनके लिए है वो है इकनॉमिक स्टेबिलिटी, मुआशी इस्तेहकाम। अब मुआशी इस्तेहकाम से मुराद ये नहीं है कि कोई पाकिस्तान के अंदर कोई आइडियल इकनॉमिक स्टेबिलिटी आ जाएगी, बल्कि जितने थोड़े अरसे के लिए ये हुकूमत बरसे इक़्तिदार आई है, ये कायम हुई है, उस अरसे में अगर ये महंगाई को कंट्रोल करने में कामयाब हो गए, इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने में कामयाब हो गए कि आम आदमी के लिए कोई ज़िंदगी को कुछ बेहतर कर सके, और अगर तो फिर ये कहा जा सकता है कि ये कुछ जो इकनॉमिक स्टेबिलिटी इस हद तक ये लाने में कामयाब हो जाएंगी। तो इनको सबसे बड़ा टारगेट जो है वो महंगाई को, इन्फ्लेशन को पाकिस्तान के अंदर कंट्रोल करना है। इसके अलावा अगर बात करें तो ये जो हुकूमत है, ये हुकूमत जितना ये अदम एतमाद का जो खेल रचाया गया, खेल खेला गया और ये इमरान खान के ख़िलाफ़ अदम एतमाद लाई गई और हुकूमत को चेंज किया गया, तो बेसिकली ये इकनॉमिक स्टेबिलिटी, पॉलिटिकल स्टेबिलिटी, इन्फ्लेशन, गुर्बत, महंगाई, उसके अलावा अगर देखें जो तो दो बड़े मकासद इस कोalition गवर्नमेंट के थे, जिसकी वजह से ये सारा जो निज़ाम जो है ये इसको पहले को ख़त्म करके नए निज़ाम को, नई हुकूमत को लाएगा। वो दो मकासद इनके क्या थे? नंबर वन इनका मकसद ये था कि नवंबर में नए चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की अपॉइंटमेंट। अपोजिशन को, जो साबका अपोजिशन थी, उसको ये खदशा था कि अगर इमरान खान बरसे इक़्तिदार रहता है तो नवंबर में या नवंबर से भी 1-2 माह पहले वो जनरल फैज़ हमीद को चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ अपॉइंट कर देगा और उसको अपॉइंट करने के बाद फिर वो हर वो काम करेगा जो उसको कायम रखने के लिए और अपोजिशन को कॉर्नर करने के लिए, दीवार से लगाने के लिए ज़रूरी होगा, क्योंकि उसको फिर आर्मी की तरफ से जनरल फैज़ हमीद की शक्ल में एक भरपूर एक बैकअप होगा, एक सपोर्ट हासिल होगी। तो एक मकसद उसका, पिछली जो अपोजिशन थी, जो अब गवर्नमेंट है, उसका ये था कि किसी तरीके से ऐसा मौका ना आने दिया जाए कि ये इख्तियार इमरान खान के हाथ में हो कि वो नए चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की अपॉइंटमेंट कर सके और वो जनरल फैज़ हमीद को नया चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ अपॉइंट कर सके। और दूसरा, अगर ये चीज़ होती है तो फिर उसके साथ इमरान खान को ये मौका भी मिल जाता कि वो इलेक्शन भी अपनी मर्जी से करवाता और उसमें वो जो इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन है उसका इस्तेमाल करता और आर्मी की सपोर्ट होती और भरपूर रिगिंग होती और ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के वोट में भी वो रिगिंग होती और फिर एक तरीके से एक नई अपनी हुकूमत 2/3 मेजॉरिटी के साथ इक़्तिदार में आता और अगले 5-10 साल भी वो जनरल फैज़ हमीद के भी अगले 5-10 साल होते और इमरान खान के भी अगले 5-10 साल होते और ये जो अपोजिशन है, उस वक्त की अपोजिशन, वो बिल्कुल उसको या तो उनके जो सरबराहान थे उनको सजाएं दिलवा कर जेलों में भेज दिया जाता और उसके जो पार्टियों को उनको नुकसान पहुंचाया जाता। तो ये एक तो जो खौफ था जो अपोजिशन थी उस वक्त की, वो ये था कि इमरान खान ये करेगा और बिल्कुल ये उसकी इमरान खान की से बिल्कुल ये पॉसिबल था कि वो इस तरह करता, इससे बढ़कर बल्कि वो कुछ करता। जो दूसरा मकसद जो मौजूदा हुकूमत का था ये सारी अदम एतमाद की तहरीक लाने में, वो था इलेक्शन रिफॉर्म्स।
اب الیکشن ریفارمز میں بھی صرف 2 ایسی چیزیں تھیں جس کے اوپر وہ زیادہ تر فوکس کرنا چاہ رہے تھے. وہ یہ تھا کہ جو عمران خان کی حکومت نے اپنی دونس اور داندلی سے جو انہوں نے جو بل پاس کیے تھے قومی اسمبلی میں، نمبر 1 ایک EVM کا، الیکٹرانک ووٹنگ مشین کا، اور دوسرا جو تھا اوورسیز پاکستانیوں کو ووٹ دینے کا حق. تو یہ چیزیں جو تھی یہ اپوزیشن اس سے کسی طور بھی ایگری نہیں تھی، کیونکہ الیکٹرانک ووٹنگ مشین ایک ایسا طریقہ کار تھا کہ جو عمران خان کو اگر آرمی یا اس کے ساتھ اگر سپورٹ کرتی تو ایک کلیئر اس کو 2/3 میجورٹی دلانے کے لیے ایک ٹول کے طور پر استعمال ہوتی، اور اوورسیز ووٹوں کا بھی یہی حال تھا، یہ طریقہ کار تھا. تو اس لیے جو بڑے مقاصد میں کہتا ہوں اس نئی گورنمنٹ کے ہیں، وہ جب اپوزیشن میں تو وہ یہ 2 تھے. ایک وہ خوف کہ عمران خان کے پاس وہ اختیار نہ رہے کہ وہ نئے چیف آف آرمی اسٹاف کی اپوائنٹمنٹ کر سکے، اور دوسرا یہ کہ جو الیکشن ریفارمز ہے ان کو کیا جا سکے. تو یہ نئی حکومت جو ہے یہ اب اپنے جو ہے کہ ایک تو وہ جیسے بھی ہو سکے گا کہ وہ اپنے وجود کو قائم رکھے گی کہ کم از کم یہی حکومت جو ہے یہ نومبر تک ایٹ لیسٹ قائم رہے اور نئے چیف آف آرمی اسٹاف کی اپوائنٹمنٹ کر سکے. حالانکہ میں یہ ذاتی طور پر سمجھتا ہوں کہ موجودہ حکومت کو، خاص طور پر مسلم لیگ نون کو، الیکشن میں جانا زیادہ فائدہ مند تھا، کیونکہ وہ جتنا برڈن عمران خان کی حکومت کا تھا وہ ان کو اپنے سر نہیں لینا چاہیے تھا. لیکن جو دوسری طرف کا خدشہ تھا کہ وہ ایسا ماحول عمران خان پیدا کرے گا، جنرل، میں آرمی کی بات نہیں کر رہا، میں ایک فرد واحد جنرل فیض حمید کی بات کر رہا ہوں کہ جنرل فیض حمید کو اپنے ساتھ ملا کر چیف آف آرمی اسٹاف بنا کر وہ ایک ایسا ماحول پیدا کرے گا کہ جس کے اندر جو دوسری اپوزیشن پولیٹیکل پارٹیز ہیں ان کا رول تقریباً ختم ہونے کے قریب ہوگا. تو یہ خوف جو تھا وہ ان کو یہ تحریک عدم اعتماد کی طرف لے کر آیا. تو اب یہ جو حکومت ہے یہ اپنے وجود کو ایٹ لیسٹ وہ نومبر تک تو ضرور قائم رکھے گی تاکہ وہ نئے چیف آف آرمی اسٹاف کی اپوائنٹمنٹ کر سکے، اور اس کے ساتھ ہی الیکشن ریفارمز جن میں ایک EVM کی بات ہے، الیکٹرانک ووٹنگ مشین ہے، اس قانون کو ختم کر سکے، اور دوسرا جو اوورسیز پاکستانی، کیونکہ جو اپوزیشن ہے وہ اوورسیز پاکستانیوں کی ڈائریکٹ جو براہ راست نمائندگی کے حق میں ہے کہ ووٹ دینے کی بجائے ان کو براہ راست نمائندگی دی جائے قومی اسمبلی اور سینٹ کے اندر، کہ ان کے اوورسیز پاکستانیوں کچھ لوگ جو ہے وہ 2 4 یا 8 10 جتنے بھی لوگ ان کو براہ راست نمائندگی اسمبلی میں دی جائے. تو وہ اس قانون کو وہ لانا چاہتے ہیں. تو اس لیے یہ ان کے خدشات تھے، یہ اب ان کے چیلنجز بھی ہیں. تو اتحاد کو قائم رکھنا اپنے کو سب سے بڑا چیلنج ہوگا. پھر اس کے ساتھ ساتھ نئے چیف آف آرمی اسٹاف کی اپوائنٹمنٹ ان کا جو بیسک مقصد تھا، پھر الیکشن ریفارمز، اور ایک جو منیمم جو پولیٹیکل اینڈ اکنامک سٹیبلٹی ہے وہ قائم رکھنا. میں ذاتی طور پر یہ میرا تجزیہ یہ ہے کہ یہ حکومت جو ہے کہ اگر اس میں کامیاب رہتی ہے، اور یہ زیادہ سے زیادہ یہ جنوری یا فیبرری تک یہ حکومت رہے گی، اور اگلے سال 2023 میں مئی کے 1 یا 2 ویک کے اوپر جو ہے وہ پاکستان کے اندر الیکشن ہوں گے، کیونکہ جنوری یا فیبرری میں یہ حکومت نئے الیکشن کا اعلان کر کے تو الیکشن میں چلی جائے گی اور حکومت ختم ہو جائے گی. بہرحال دیکھتے ہیں کہ آنے والے حالات جو ہے پاکستان میں سیاسی استحکام کے حوالے سے، الیکشن ریفارمز کے حوالے سے، جو اپوائنٹمنٹس اہم ہونی ہیں ان کے حوالے سے کیسے رہتے ہیں. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.